الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون صدق الله العظيم. बुजुर्गों और दोस्तों, आपको याद होगा कि गुज़श्ता महीने की मजलिस में अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में से अल्लाह ताला की खास सिफत रज़्ज़ाक़ पर हमने गुफ्तगू की थी. मैंने कोशिश ये की थी कि हमारे सामने अल्लाह ताला की रज़्ज़ाक़ियत आ जाए. अल्लाह ताला अपनी सारी मखलूक़ात के रिज़्क़ का जो इंतज़ाम फरमाता है उसके बारे में खुद इरशाद फरमाया, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा. रोए जमीन पर कोई मखलूक, कोई जानदार ऐसा नहीं है जिसके रिज़्क़ की जिम्मेदारी अल्लाह ताला पर न हो. यह हकीकत हमारी निगाहों से ओझल न होने पाए कि गुफ्तगू सिर्फ इंसानों के हद तक महदूद नहीं होती, बल्कि पूरी मखलूक. और दूसरी ये बात भी नजरअंदाज न करें कि रिज़्क़ सिर्फ रोजी रोटी का नाम नहीं है. अल्लाह ताला की सारी बख्शिशों को रिज़्क़ कहते हैं. मैंने अर्ज किया था कि अरब कहा करते हैं रुज़िक़्तु बिवलदिन. इसका तर्जुमा हम करेंगे मुझे औलाद अता की गई. तो गोया इनायत, बख्शिश और अता करने का जो खजाना है वो अल्लाह के हाथ में है. इसमें कोई शक नहीं कि रिज़्क़ बमाना रोजी रोटी भी हमारी एक अहम जरूरत है और वो भी अल्लाह ताला अता करता है. उसका भी तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया और ये इरशाद फरमाया, ला तक़्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक नहनु नर्ज़ुकुकुम व इय्याहुम. तो अपनी औलाद के सिलसिले में इस अंदेशे में मुब्तला ना हो जाओ कि उनको खिलाना पिलाना पड़ेगा, लिहाजा मनसूबाबंदी कर रहे हो, औलाद को दुनिया में नहीं आने दे रहे हो. याद रखो, खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी हमारी है. हम देंगे रिज़्क़, तुमको भी देंगे, तुम्हारी औलाद को भी देंगे. लिहाजा ये अल्लाह ताला की रज़ाकियत की शान है और उसकी शान के बाज़ नमूने भी तज़किरे में आ चुके हैं. कहीं कहीं जहन में सवाल पैदा होता है, लेकिन बसा औकात हम बाज लोगों को फाका मस्ती में मुब्तला देखते हैं, गुर्बत में देखते हैं, खाने पीने की चीजों की तंगी में देखते हैं. दुनिया के सामान की फरावानी नहीं है, किल्लत है. और बाज दीगर का आलम यह है कि अल्लाह ताला ने खुद दे रखा है. तो रिज़्क़ के साथ ही ये दो चीजें जहन में आती हैं कि बाजों को अल्लाह ताला बहुत नवाज रहा है और बाजों को अल्लाह ताला उस पैमाने पर नहीं नवाज रहा है, उस वसात के साथ, उस कुशादगी के साथ अता नहीं कर रहा है जैसे कि अमीरों और अगनिया को दे रहा है. तो ऐसा क्यों? ये सवाल का जवाब देने के लिए अल्लाह ताला ने अपनी दो सिफतें और भी बयान कर दी. राज़िक़ के बाद इरशाद फरमाया कि अल-क़ाबिज़ वल बासित. ये सिफत भी अल्लाह ताला की है और ये सिफात रिज़्क़ की सिफात के साथ ही मिलकर समझी जा सकती हैं.
اسی لیے میں نے ان کو جوڑ دیا ہے گزشتہ مجلس سے اس کو. مفہوم کیا ہے قابض؟ قبضہ کا لفظ آپ نے قبضہ تو بہت سنا ہوگا نا، زمین پہ قبضہ ہو گیا، اس پہ قبضہ ہو گیا، اسی عربی ورڈ سے بنا ہے قبضہ. اور قبضہ کے معنی ہوتے ہیں قابو میں کر لینا، کنٹرول پا لینا. اور اس کے بالکل جسٹ اپوزٹ ہے بساطہ، جس کے معنی ہے عام کر دینا، چھوڑ دینا، پھیلا دینا. یہاں تک کہ اگر آپ قالین بچھائیں گے تو عرب کہے گا بسطت الفرش، بچھایا گیا، چھوڑ دیا گیا، پھیلا دیا گیا. قابض اور باسط کا لفظ قرآن مجید میں نہیں آیا ہے. آیا ہے دوسرے موقع پر آیا ہے، لیکن اللہ تعالی کے اسماء حسنہ کے طور پر نہیں آیا ہے. لیکن قرآن مجید میں ورب آیا، فعل. اور وہ فعل کہاں آیا ہے اس کے سلسلے میں میں نے آیت کی تلاوت کر دی. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنا دے. قرض حسنا بہت خوبصورت اصطلاح ہے قرآن پاک کی، اس کی بڑی لمبی تشریح ہے. بہت مختصر انداز میں تاکہ میں ٹاپک سے نہ ہٹ جاؤں 2-3 باتیں بیان کر دیتا ہوں. مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کو قرض سے تعبیر فرمایا. قرض سے تعبیر فرمایا کیوں؟ اس لیے کہ بندوں کو اس کام کے لیے آمادہ کیا کہ فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا، اللہ کو قرض کون دے گا. اس میں ایک بڑی خوبصورتی ہے کہ آپ اپنے بچے کو ٹافی دے کے کہیں گے تم مجھے ٹافی کون کھلائے گا، تو ایک پیار ہوتا ہے، اس میں ایک قریب کرنے کا مفہوم ہوتا ہے اور بچے کی تربیت کا مفہوم ہوتا ہے. اسی انداز میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کون ہے جو اللہ کو قرض دے گا، اور فرمایا قرض حسنہ. قرض حسنہ کس کو کہتے ہیں؟ قرض حسنہ کے سلسلے میں مفسرین نے فرمایا 3 شرطیں اگر ہوں گی تو وہ قرض حسنہ کہلائے گا. نمبر 1، اللہ کی راہ میں خالص حلال آمدنی سے خرچ کر رہا ہو، نمبر 1. نمبر 2، اللہ تعالی کے لیے وہ اچھا مال خرچ کر رہا ہو، بیکار نہیں، سڑا ہوا. جو چیز فریج میں رکھی ہوئی ہے 1 ہفتے سے اب کھانا بھی نہیں جی چاہ رہا، لہذا یہ اللہ کی راہ میں خیرات کر دو. یہ تو ہر آدمی کرتا ہے، غیر مسلم بھی کرتا ہے. بندے مومن کی شان یہ ہے کہ اپنے دسترخوان کا کھانا اٹھا کر جو خود کھانا پسند کر رہا ہے وہ خرچ کر رہا ہو. نمبر 3، خوشدلی کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ، الہیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے خرچ کر رہا ہو، ریاکاری نہ ہو. یہ شرطوں کے ساتھ جو بندہ مال خرچ کرتا ہے اس مال کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے حسنہ کا لفظ ارشاد فرمایا. کون ہے جو بہت پیارا، حسن کے معنی اچھا، خوبصورت، پیارا، کون ہے جو اچھا قرضہ اللہ تعالیٰ کو دے. اس کے بعد ارشاد فرمایا بندو تم کو اندیشہ ہے نا اس بات کا کہ اگر ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، غریبوں کو دیا کریں گے تو مال میں کمی ہو جائے گی. ارشاد فرمایا الشیطان یعیدکم الفقر، یہ شیطان ہے جو پٹی پڑا رہا ہے تم کو، پیسے کم ہو جائیں گے، ہمارے خزانے میں کمی ہو جائے گی. یہ شیطان ہے جو پٹی پڑا رہا ہے. یاد رکھو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے کمی نہیں آئے گی، بلکہ ارشاد فرمایا کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا، اللہ تعالیٰ ڈھیروں ڈھیر اس میں اضافہ کرے گا. اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ایسے نہ سمجھو کہ 12% منتھلی، 20% ایئرلی، نہیں. اللہ تعالیٰ کا عالم یہ ہے بہت ممکن ہے تم اس کی راہ میں 1 لاکھ روپے خرچ کرو تو تم کو چھپر پھاڑ کر دے، کروڑ عطا کر دے. اس کے پاس حساب کتاب نہیں ہے، وہ دل کھول کر دیتا ہے. ہاں لیکن دینے کے لیے اور نہ دینے کے لیے اس کا کچھ نظام ہے. یہ فرما لمن یشاء یبسط، اللہ تعالیٰ ہے جو جس کو چاہتا ہے تنگی کر دیتا ہے، روک کر دیتا ہے. لمن یشاء یبسط، اور جس کو چاہتا ہے خوب کھول کر دیتا ہے، کھل کر دیتا ہے. یہ قبضہ کا لفظ آیا، بسطہ کا لفظ آیا. اسی بنیاد پر ترمذی شریف میں جو
हदीस है जिसमें 99 नाम अल्लाह ताला के बताए गए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, वो रिवायत मशहूर है और मैंने इससे पहले भी कोट किया कि इन्ना लिल्लाहि 99 इस्मा, अल्लाह ताला की 99 नाम है। फमन अहसाहा दखलल जन्नह, जो उनको पालेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। फिर 99 नाम बयान किए गए पूरी हदीस में। उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज काबिज और लफ्ज बासित इरशाद फरमाया। हदीस के जखीरे में लफ्ज काबिज और लफ्ज बासित दोनों आए। अलबत्ता इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी की शरह में जो 99 नाम लिखे उसमें ये दोनों लफ्ज नहीं लिखे, कुछ और दूसरे लफ्ज लिखे हैं उन्होंने। वो उनका अपना एक इज्तिहादी अंदाज है। हजरत अबू हुरैरा की रिवायत में लफ्ज काबिज और लफ्ज बासित आए हैं और दीगर हदीसों में भी ये लफ्ज आए हैं, उनको भी मैं कोट करूंगा। लिहाजा चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज का तस्करा फरमा दिया, इस्म काबिज का भी तस्करा फरमा दिया, बासित का भी, और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बकसरत मकामात पर फंक्शन का तस्करा फरमाया, वर्ब का। अरबी के एतबार से इसमें फाइल वो वर्ब से ही निकलता है। कतला कत्ल करना, कातिल कत्ल करने वाला, बसता फैला देना, बासित फैला देने वाला। तो जो लतीफ फर्क है मैं बताना चाह रहा हूं, बसता का लफ्ज तो कई मरतबा आया, बासित का लफ्ज नहीं आया। कबजा का लफ्ज तो कई मरतबा आया, काबिज का लफ्ज नहीं आया। ये लफ्ज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में बयान फरमाया। लिहाजा अस्माए हुस्ना में काबिज और बासित को भी माना गया है। इसीलिए आप देखेंगे अब्दुल बासित तो अक्सर नाम रखा जाता है, अब्दुल काबिज नाम रखने का रिवाज नहीं है, कोई हरज नहीं है, क्योंकि उसमें मुफस्सिरीन ने, उलमा ने और मुहक्किकीन ने एक बहुत ही नाजुक सी बात बतलाई कि इरशाद फरमाया सिर्फ कभी भी अल्लाह ताला को काबिज कह के याद न करो। निगेटिव मीनिंग है ना, रोक लेने वाला, नौजुबिल्लाह बखल का तस्वुर आ जाएगा। तो फरमाया जब भी जिक्र करो तो अल काबिजु वल बासित का जिक्र करो, जरूरत पर रोक लेने वाला, जरूरत पर देने वाला, अब कोई कबाहत नहीं। इसीलिए सिर्फ और सिर्फ काबिज का नाम रखना या दुआ में या काबिज मेरी दौलत कब्ज कर लीजिए, अच्छा रहेगा, सोचिए आप, ऐसे एक लफ्ज को इस्तेमाल करने को उलमा ने मुनासिब नहीं फरमाया। और अल काबिज अल बासित ये निजाम समझना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। मौजूदा दौर में तो इसकी अहमियत बहुत ज्यादा हो गई है। क्यों बहुत ज्यादा हो गई है अहमियत? एक तो ये कि बाज लोगों को अल्लाह ताला दिल खोल कर देता है और अल्लाह ताला ने बाज लोगों को उस कुशादगी के साथ अता नहीं फरमाया, थोड़ी सी तंगी दी, तो तंगी वाले आमतौर पर डिसअपॉइंटेड होते हैं। ये क्या है? मायूसी किसी कैफियत। और अगर ये तरबियती नुक्ते निगाह सामने ना हो, बल्कि ईमानी तरबियत कि अल्लाह ताला ने ये निजाम बना रखा है, किसी को देगा किसी को नहीं देगा, अगर इस पर ईमान ना हो तो फिर इंसान जो है वो धीरे धीरे बिगड़ने लगता है। बिगड़ते बिगड़ते कभी कभी वो उस अंजाम तक पहुंच जाता है जो हमारे पड़ोस मुल्क में बहुत पाया जाता है। जो पड़ोसी मुल्क गए हुए होंगे वहां उनको मालूम है हमारे अपने मुस्लिम बच्चे किस तरह से बाइक को रोककर बाइक खींच लेते हैं, कार को रोककर कार खींच लेते हैं, मोबाइल को ले लेते हैं। आप इंडिया में जैसा आसानी के साथ कीमती मोबाइल लेके टहलते हैं, वैसे वहां पड़ोस में आप नहीं कर सकते। हमारे पड़ोसी मुल्क में बहुत एहतियात करना पड़ता है। कोई भी खातून वहां पर असली सोना पहन के बाहर नहीं निकल सकती। तो एक हकीकत है वहां की, ढकी छुपी बात नहीं, मैं कोई उनकी गिबत नहीं कर रहा, वो रोजमर्रा की हकीकत है, वो जानते। जब भी खवातीन जेवर पहन के निकलती है वो नकली होता, आर्टिफिशियल पहनती है वो, क्योंकि उनको मालूम है किसी भी जगह गंद दिखाएगा जेवर पूरा का पूरा उतारेगा। ये क्यों? ये इसलिए कि काबिज और बासित की सिफत नहीं समझी हुई सोसाइटी। अगर उनको मालूम होता ये अल्लाह का निजाम है और उस पर इत्मीनान होता, यकीन होता, इंशरा होता, तो इस गुनाह में मुलव्विज ना होते। लिहाजा मौजूदा दौर में बड़ी अहमियत है हम इस हकीकत को समझे कि अल्लाह ताला क्यों रोकता है और अल्लाह ताला क्यों देता है। ये अगर हकीकत को हम समझ लें तो बचा औकात बहुत फायदा होगा, बहुत इत्मीनान होगा। लिहाजा अल्लाह ताला की ये सिफत है कि अल्लाह ताला जिसके लिए चाहता है वो रोक देता है,
जिसको चाहता है खुल के अता करता है। लिहाजा अल्लाह ताला के देने की और न देने की जो सिफत है उसके सिलसिले में कुरान मजीद में बेशुमार मकामात पर अल्लाह ताला ने तफसील फरमाई, बेशुमार मकामात पर। और वो तफसील फरमाते हुए अल्लाह ताला ने एक मर्तबा तो खुद अपने नबी को खिताब किया, अपने रसूल को खिताब किया, इरशाद फरमाया अल्लाह तमुद्दुन्ना इनैका इला मा मत्ताना बिही मिन हयाती दुनिया, के ए रसूल, ए नबी, जिनको हमने दे रखा है, ये महल में बैठे हुए हैं, दौलत है, अंबार है दौलत का, और ढेरों ढेर सोना चांदी है और सामान्य आयश है उनके पास फरावानी के साथ, आप उनकी जानिब आंख उठाकर भी न देखें। क्यों? अल्लाह ताला ने जो बात इरशाद फरमाई वो बहुत काबिल गौर है। और फिर इंशाअल्लाह पूरी तशरीह सामने आ जाएगी, नामुकम्मल बात से पूरा फायदा हरगिज हासिल नहीं होगा। इरशाद फरमाओ ये हमने इसलिए दे रखा है तज़हक़ बिहा अंफुसुहुम, हम उनको फंसा कर रखना चाहते हैं, दौलत में फंसे रह जाए। वो अल्लाह के मकबूल बंदे नहीं है। नबी आप मकबूल है, आप बरगुज़ीदा हैं, आप पसंदीदा हैं। ये अबू जहल, अबू लहब, ये सरदारान कुरैश, और फिर मक्के मुकर्रमा के माहौल से बाहर निकले तो ये यमन के, ईरान के, रूम के बादशाह और शहंशाह, ये अल्लाह के मकबूल बंदे नहीं है। हम चाहते हैं उनकी जाने उनकी दौलत में फंसी रहे, उसी में वो फंसे रहे, उसी में उनका दिल लगता रहे, उसी में वो खेलते रहे और 99 को 100 करते रहे। सारी दुनिया उनकी पूरी जिंदगी अल्लाह कुमुत तकासुर में गुजर जाए, वो गफलत की जिंदगी बसर करें। और हम आपके लिए चाहते हैं आप अल्लाह का तकर्रुब के लिए फारिग रहे, अल्लाह की इबादत करते रहे, लिहाजा आपको दौलत से कोई सरोकार नहीं। तो पहली हिकमत हम ये समझने की कोशिश करें कि अल्लाह ताला अपने मकबूल बंदों को कभी कभी कह रहा हूं मैं कंडीशन लगा के, क्योंकि आगे वजाहत आएगी, कभी कभी अपने प्यारे बंदों को कस्दन इसलिए अता नहीं करता कि वो अल्लाह की इबादत में लगे रहें, अल्लाह का तकर्रुब पाकर जन्नत के बड़े ऊंचे दर्जात हासिल करें। और उसके बाद से जब बंदे के सामने ये हिकमत सामने आ जाए कि मैं अल्लाह का महबूब बंदा हूं, मुकर्रब बंदा हूं, और मुझे अल्लाह ताला नहीं दे रहा है ताकि मैं अल्लाह ताला की इबादत करता रहूं, सब्र करता रहूं, उसका तकर्रुब हासिल करता रहूं, और फिर मेरे लिए उसने जन्नत मुकद्दर फरमाई, ये यकीन की कैफियत हो जाए बंदों के अंदर, तो फिर उसके बाद से कभी मायूसी उसके करीब नहीं फटकेगी, कभी गुर्बत पर वो शर्मिंदा नहीं होगा, गुर्बत पर उसको इत्मीनान होगा। और आलम ये होगा कि बाज जो बुजुर्गों के सिलसिले में देखने आया कि दौलत उनके पास आती, लेकिन वो दौलत को ऐसे मुस्तरद कर देते, करीब न फटकने देते कि जैसे उसकी कोई जरूरत ही ना हो, लेकिन बस औकात उनको शदीद जरूरत होती, उनके घर में अमराज होते हैं, परेशानियां होती हैं, लेकिन इसके बावजूद बेनियाजी क्यों, इस हकीकत को समझे हुए हैं। एक बुजुर्ग थे और उनके शागिर्दों ने शोर मचाया, बादशाह सलामत आ रहे हैं, बादशाह सलामत आ रहे हैं। मुझे नाम याद नहीं रह गया उनका, बहुत जमाना हुआ ये वाकया भी बड़े हुए, लेकिन मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाकये को अपनी किताब मुख्तारात में जब लिया है, बयान किया है कि शोर मचाया, बादशाह सलामत आ रहे हैं, बादशाह सलामत आ रहे हैं, कुछ हजरत इंतजाम कीजिए, कहाँ बैठेंगे? कहाँ बैठेंगे? जो मेरा बोरिया बिस्तर उस पर बैठेंगे, मैंने तो बुलाया नहीं। धीरे धीरे बादशाह सलामत आ गए और बैठ गए। बुजुर्ग लेटे हुए थे, पैर फैलाए हुए थे, और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मेरे आराम का वक्त है, पैरों में दर्द भी है, मैं पैर फैलाया हुआ हूँ, आपको बुरा तो नहीं लग रहा है? बादशाह ने कहा आप जिसमें आराम महसूस करने लेटे रहे। कहा कुछ मुझे नसीहतें कीजिए। उन्होंने कुछ नसीहतें की, अच्छी बातचीत हुई। उसके बाद बादशाह खड़े हो गए, जाने लगे, और उन्होंने अपने वजीर से कुछ कहा। एक पोटली निकाली, उस पोटली में, बटवे में सोने के सिक्के थे, भारी मिकदार में, बड़ी मिकदार में, सैकड़ों सिक्के थे, 100-200। वो सोने के सिक्के बादशाह ने देने की कोशिश की तो उन बुजुर्ग ने फरमाया कि तुम अजीब आदमी हो, इन्नल्लज़ी यमुद्दु रिजलैहि ला यमुद्दु यदैहि, जो पैर फैलाता है वो हाथ नहीं फैलाता। मैं पैर फैलाया हुआ हूँ, मैं हाथ नहीं फैलाता हूँ, मुझे कोई जरूरत। अपनी गुर्बत पे उनको इत्मीनान था, अपनी मफलूकुल हाली पर उनको इत्मीनान था। अल्लाह ताला का निजाम होता है कि अल्लाह ताला बाद बंदों को तंगी से आजमाता है,
اور میں نے بار بار شرطیں لگائی تھی، کبھی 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 کبھی، اب آگے میں بیان کر رہا ہوں. اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دے کر آزماتا ہے، خوب عطا کرتا ہے. اور عطا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اگر ایک کنڈیشن لگا دے، جس کا تذکرہ بخاری شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دیکھو یاد رکھو، اس دنیا میں کسی پہ رشک نہ کرو، رشک کرنے کے قابل کوئی بھی نہیں ہے، ساری نعمتیں زائل ہو جانے والی ہے. لیکن اگر تم رشک کر سکتے ہو تو تم دو شخصیتوں پر رشک کرو. ایک ایسی شخصیت جس کو اللہ تعالیٰ نے خوب علم عطا کر رکھا ہے اور وہ علم کو پھیلاتا ہے، سکھلاتا ہے، بتلاتا ہے، تعلیم کرتا ہے، اس سے فیصلے کرتا ہے. رجل آتاہ اللہ الحکمۃ فہو یقضی بہا ویعلمہا. اور ارشاد فرمایا ورجل آتاہ اللہ مالا فہلکتہ علی فسلطہ علی ہلکتہ. دوسرا وہ شخص ہے جس پہ تم فخر کر سکتے ہو، رشک کر سکتے ہو. اللہ تعالیٰ نے جس کو خوب دولت دے رکھی ہے اس کنڈیشن کے ساتھ، شرط کیا لگائی اللہ کے رسول نے؟ شرط لگائی فسلطہ علی ہلکتہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی دے رکھی ہو. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی اگر توفیق نہیں ہے تو پھر یہ دولت وبال ہے، یہ دولت مصیبت ہے، یہ دولت جان لیوا ہے. میں صبح بھی اشارہ کر رہا تھا ایک واقعے کی طرف کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ آیا. 700 اونٹ تھے تجارت کے، جن پہ کہ غلہ اور قیمتی چیزیں، کھجوریں، مختلف قسم کی گیہوں جو عربوں میں بہت مہنگی ہوا کرتی تھی، جو عربوں میں بہت قیمتی سمجھا جاتا تھا، یہ ساری چیزیں لدی ہوئی ہے 700 اونٹوں پر. تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف عشرہ مبشرہ میں سے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی صحابہ میں سے. اتنے قریب آپ کو معلوم ہونا چاہیے، دیکھا جائے تو وہ بھی خلیفہ راشد ہے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف بھی خلیفہ راشد ہے. وہ تو موجودہ زمانہ نہیں تھا نا، اسی لیے کاؤنٹ نہیں ہوتا ہے. 3 دن کے لیے حضرت عبد الرحمن ابن عوف خلیفہ رہے ہیں. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہونے لگی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو بلا کر کہا کہ تم سے بہتر اور تم سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب میں کسی کو نہیں پاتا ہوں، یا تو تم خود خلیفہ بن جاؤ یا پھر تم عثمان و علی میں سے کسی کو خلیفہ بنا دو. اور بھی نام لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. وفات ہو گئی، لہذا وفات ہوتے ہی لوگوں نے کہا کہ حضرت جب تک خلیفے کا انتخاب ہو آپ خلافت سنبھالیے. 3 دن لگے حضرت عثمان کو خلیفہ ڈکلیئر کرنے میں، اور یہ تینوں دن حضرت عبد الرحمن ابن عوف سنبھالتے رہے، امور خلافت سنبھالتے رہے. تو ہمارے پاس تو 2 دن 3 دن کے پی ایم بھی رہے اور ان کا بورڈ بھی لگ گیا، ان کو بینیفٹ بھی مل گئے. لیکن تاریخ اسلامی میں حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوں تذکرہ تو نہیں آتا، لیکن وہ عشرہ مبشرہ میں سے تو ہے. لہذا حضرت عبد الرحمن ابن عوف آپ کا قافلہ جب آیا مسجد نبوی تشریف لے گئے نماز پڑھنے کے لیے، شکرانے کے لیے نماز ادا کی. حضور کا بھی معمول تھا سفر سے آنے کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے تھے، پھر گھر جاتے تھے. لہذا حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے نماز ادا کی تو حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام ملا کہ آپ ملاقات کرتے ہوئے، گفتگو کرتے ہوئے گھر سے جائیں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف گفتگو کرتے ہوئے، ام المؤمنین کو سلام کرتے ہوئے گزرنے کے لیے پس پردہ گزرتے ہوئے جب جانے لگے تو کہا کہ عبد الرحمن آپ تو جنت میں 40 سال دیر ہوگی داخل ہونے میں، 40 سال دیر ہوگی. تو کہا کہ ام المؤمنین ایسا کیوں؟ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جس کی دولت اتنی ہوگی اس کو 40 سال تو حساب کتاب دینا ہی دینا ہوگا. کہا نہیں، میں تو حضرت ابوبکر حضرت عمر کے ساتھ جنت میں داخل ہونا چاہتا ہوں. لہذا دیکھیے آپ باہر نکلنے کے ساتھ ہی اعلان کیا تمام ضرورت مند آئے، جس کو جس چیز کی ضرورت ہو بغیر اجازت اٹھا کے لے جاؤ. شام ہونے تک پورا قافلہ بڑھ گیا، حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے گھر ایک دانہ بھی نہیں گیا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا سلطہ علی ہلکتہ، اللہ توفیق بھی دے خرچ کرنے کی. اللہ تعالیٰ داتا ہے، دیتا تو بہت ہے، لیکن بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ خرچ کرنے کی توفیق بالکل نہیں دیتا ہے. لہذا ارشاد فرمایا یہ تو وبال ہے.
اگر اللہ کی یہ آزمائش ہے، یہ امتحان ہے کہ مجھے وہ دولت عطا کرے تو اس شرط کے ساتھ عطا کرے کہ مجھے خرچ کرنے کی بھی توفیق ہو۔ بخیل، یہ بہت عار کی بات تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے تھے میں بالکل بخیل نہیں ہوں، گالی سمجھتے تھے عرب۔ اور آج کل یہ ایک بہت بڑا فن ہو گیا ہے، بہت بڑا آرٹ ہو گیا ہے کہ پیسے انویسٹ کر کے رکھو، خرچ نہ کرو، یہ تمہاری مہارت ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کھول دیتا ہے، خوب عطا کرتا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ یا تو اس میں ایسا پھنسا دوں کہ جنت کا یہ دعوے دار ہی نہ رہ جائے، یا میرا یہ اتنا پیارا بندہ ہے، اتنا پیارا بندہ ہے، یہ حضرت سلیمان اور حضرت داؤد کی طرح اور یہ حضرت عثمان حضرت عبد الرحمن بن عوف کی طرح ہے کہ یہ میری فرما برداری کرے گا، اس مال کے ذریعے سے میرا تقرب حاصل کرے گا اور اس کے درجات بلند ہوتے چلے جائیں گے، یہ جان کر اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ تو جب نہیں دے رہا ہے تو اس کی حکمت یہ ہے کہ یہ مال میں پھنس کے مجھ سے دور نہ ہو جائے، اور جب ایمان والے کو دے رہا ہے تو یہ جان کے دے رہا ہے کہ مال کے ذریعے سے میرا تقرب حاصل کرے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، حکمت کی بنیاد پر وہ کام کرتا ہے۔ ارشاد فرما کہ جس کو چاہتا ہے دل کھول کر دیتا ہے، خزانہ کھول کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے وہ تنگی کر دیتا ہے، اور وہ کم دیتا ہے، اتنا دیتا ہے جتنی کی ضرورت۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کم ظرف وہ لیتا ہے اور لینے کے بعد ناقدری کرتا ہے، ناشکری کرتا ہے، بربادی کی طرف چلا جاتا ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا بھی انسان ہوتا ہے کم ظرف، اس کو کچھ بھی نہیں ملا تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی طرف نہیں آ رہا ہے۔ تو فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایسے غریب کی طرف قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا، جو اپنی قسم پرسی کے باوجود اور اپنی پریشانیوں کے باوجود اللہ کے دربار میں حاضر نہیں ہوا، ہاتھ نہیں پھیلایا، اس کے سامنے طلب کرتے ہوئے صبر کے ساتھ نہیں بیٹھا، تو پھر اللہ تعالیٰ کو بھی پرواہ نہیں۔ لہذا انسان جس پوزیشن میں ہو یہ سمجھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ جہاں دینے اور لینے سے آزماتا ہے، وہیں یاد رکھیے ایک دوسری حکمت بھی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا۔ ارشاد فرمایا کہ اس کے پاس خزانوں کی کمی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، سب پر وہ خزانے لٹا سکتا ہے۔ لیکن ذرا آپ سوچئے کہ اگر اللہ تعالیٰ سب پر خزانے لٹا دے اور سب کو اللہ تعالیٰ ایک دوسرے سے بے نیاز کر دے تو ذرا ہماری زندگی کی گاڑی کیسے چلے گی؟ سوچئے آپ، نہیں چل سکتی۔ ابھی تو ہم اس لیے نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک دوسرے کا محتاج بنایا۔ انجینئر ڈاکٹر کا محتاج ہے اور ڈاکٹر بلڈر کا محتاج ہے، اور یہ سب تاجر کے محتاج ہے جو کہیں سے سامان لا کے اویلیبل کرتا ہے مارکیٹ میں، تاجر پروڈیوسر کا محتاج ہے جو پیدا کر کے دے رہا ہے، اور غریب امیر کا محتاج ہے، امیر غریب کا محتاج ہے کہ غریب اپنی مزدوری کے لیے امیر کا محتاج ہے، امیر اپنے گھر کو چمکانے کے لیے غریب کا محتاج ہے۔ ایک دن کام کرنے والا نہ آئے تو گھر میں دھول رہے، وہ جھانکتی ہے یہاں سے وہاں تک۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کا محتاج بنا کر یہ انسانیت کی گاڑی کو چلا دیا، چل رہی ہے۔ ذرا آپ تصور کر لیجئے ہر آدمی بے نیاز ہے، تو ارشاد فرمایا کہ ہم کو معلوم ہے اور ہمارے پاس خزانے کی کوئی کمی نہیں ہے۔ صاف ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے اِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا لَدَيْهِ خَزَائِنُ، ہر چیز کا ہمارے پاس خزانہ ہے۔ وَلَكِن نُنَزِّلُهُ بِقَدْرٍ، لیکن ہم ضرورت بھر دیتے ہیں، جس کو دینا ہے اس کو دیتے ہیں، کیونکہ یہ نظام چلے، زندگی کا نظام چلے، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے۔ لہذا یاد رکھیے کہ امیر ہونا کوئی قابل فخر بات نہیں ہے، غریب ہونا کوئی قابل عار بات نہیں ہے، یہ اللہ کے کل پرزے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات میں استعمال کیا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ دنیا کا سامان دھوکے کا سامان ہے، جس کی وجہ سے لوگ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اور اپنی امیری پر فخر کر رہے ہیں، اور غریب اپنی غریبی پر پریشان شرمندہ ہے، نادم ہے۔ تو ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن پتہ چل جائے گا، نہ امیر امیر رہ جائے گا، نہ غریب غریب رہ جائے گا،
वहां पूरा का पूरा निजाम बदल जाएगा। वहां का निजाम क्या होगा? वहां का निजाम हो जाएगा नेक का और बद का। नेक अपनी नेकियों पर खुश होगा और उसका चेहरा चमक रहा होगा, गुनाहगार अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हो रहा होगा, उसका चेहरा बुझ चुका होगा। वहां कदरें बदल जाएंगी, वहां कदरें बदल जाएंगी। लिहाजा अगर ये लोग इस हकीकत को समझ लें कि अल्लाह ताला के पास खजानों की कमी नहीं है और अल्लाह ताला जितना चाहे वो दे सकता है, लेकिन अल्लाह ताला अपने खजानों को वो एक मिकदार में नाजिल फरमाता है ताकि जिंदगी की ये गाड़ी चल सके, ये पहिया घूम सके, तो फिर लोग जो है इस सिलसिले में परेशानी में मुब्तला नहीं रहेंगे। ये अल्लाह ताला का इम्तिहान है। लिहाजा आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसकी दलीलें भी इनायत फरमाई, जिसका मैंने पहले तज़किरा किया था कि बाज लोग इतने कमजोर होते हैं कि दौलत मिलने के साथ ही बागी हो जाते हैं। उसका अल्लाह ताला ने तज़किरा किया। कैसे तज़किरा किया? इरशाद फरमाया सूरतुल क़सस में कि कारून जो है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था। जितना करीबी रिश्ता आप अंदाजा कर लीजिए कि अपने वक्त के बरगुज़ीदा तरीन रसूल का चचाजाद भाई, कितनी उसको खिदमत करनी चाहिए थी, आगे पीछे रहना चाहिए था, तायद करनी चाहिए थी, लेकिन उसने दौलत कमानी शुरू की। और जब दौलत कमानी शुरू की तो उसको एक मौका हाथ लगा, वही है कि फिरौन के दरबार में जा के बनी इसराइल की जासूसी करता। आज मूसा यहाँ है, आज मूसा ये बोल रहे थे, खूब पैसे कमाता। लिहाजा ढेर पैसे उसने जमा कर लिए, दौलत इतनी जमा कर ली, इतनी जमा कर ली कि किसी मौरिख का बयान हो तो आप उस पर तनकीद करें, लेकिन ये बयान तो अल्लाह ताला का है कि इतने उसके खजाने थे, इतने खजाने थे कि खजानों की कुंजियों को उठाने के लिए एक टीम की जरूरत पड़ती थी, नौजवानों की टीम, क्योंकि उस जमाने में से छोटी छोटी थोड़ी कुंजियां होती थी। आप लोगों में से किसी ने अगर देखा होगा हरम की जो पुराना कुफल है उसकी चाबी आज भी तकरीबन मैं समझता हूँ आधे किलो के करीब तो होगी। तो उस जमाने में चूंकि इतना तरक्की याफ्ता जमाना नहीं था, बड़े ताले होते थे, चाबी खुद आधा पौन 1-1 किलो की होती थी। तो अब 100 चाबियां भी हो गई तो 100 किलो के माने 2-4 आदमी तो जरूरत पड़ेगी। तो अल्लाह ताला साफ इरशाद फरमाता है, लतनो के बोझल हो जाती थी नौजवानों की एक टीम उन चाबियों को उठाने में। तो खजाने कितने थे आप अंदाजा कर लीजिए, कहां पैसे उसने छुपा रखे थे, उसका आप अंदाजा कीजिए। और उसके बाद से अल्लाह ताला, याद रखिए, हमेशा फर्स्ट लेवल पे माफ फरमाता है। ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि अल्लाह ताला दूसरे मरहले भी माफ फरमा देता है, तीसरे मरहले में जाके फिर पकड़ करता है। पहली गलती उसकी थी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कदरदानी करना चाहिए था, मोहब्बत करनी चाहिए थी, आपकी दावत में आपका साथ देना चाहिए था, लेकिन गया वो फिरौन के पास पैसे कमाने। पहली गलती, लेकिन अल्लाह ताला ने माफ कर रखा था, जाओ कमाओ खाओ। दूसरी गलती उसकी क्या हुई कि वो बनी इसराइल की शिकायत करता, जासूसी करता, बुराई चाहता और उनको परेशान करना चाहता और इससे दौलत बनाता। अल्लाह ताला ने अब भी माफ कर रखा था। तीसरी गलती उस शख्स ने ये की कि बनी इसराइल को जलाने के लिए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नीचा दिखाने के लिए एक दिल जुलूस निकाला, जुलूस सेलिब्रेट। हमारे यहाँ भी होता है ना कि लोगों को दौलत काटती है, बाज लोगों को तो उनके जेब में जो पैसे हैं उनको काटते हैं, बाज लोग इतने बेवकूफ होते हैं दूसरों की जेब से पैसे उनको काटते हैं, कर्जा ले लेके सेलिब्रेशन करते हैं। लिहाजा सेलिब्रेट करने की उसको सूझी और सेलिब्रेशन करने के लिए उसने सारे अपने हशम खदम को जमा किया, खुदाम को, नौकर चाकर और ये और वो और सिक्योरिटी, और फिर पूरा उस जमाने के लिहाज से लिबास, ज़ैब और जीनत, जेवर, ताज और क्या क्या पहन रखा, सवारी पे सवार हुआ और चल पड़ा। और जब काफिला चला शान और शौकत के साथ गुरूर का मुजाहरा करते हुए, तो अब देखिए अब दो किस्म की मेंटेलिटी सामने आई। यही है जिसको मैं बताना चाह रहा हूँ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, एक मेंटेलिटी ये थी, वो कह रहे थे अवै कअन्नहु, काश ऐसा हमको भी मिला होता, हम भी ऐसे ही घोड़े पे बैठ के सोने का जेवर पहन के इसके साथ चलते कि अल्लाह ताला भी क्या है, हमको गरीब खानदान में पैदा किया। ये एक मेंटेलिटी है, इसको भी आप ध्यान में रखिए। दूसरे लोग थे वो कह रहे थे कि
ایسا تم سوچا مت کرو، اس کی کوئی حقیقت نہیں، یاد رکھو اصل تو بس اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، اس کی عبادت ہے، اس سے قربت ہے، دین ہے وغیرہ وغیرہ، یہ باتیں سمجھا رہے تھے۔ اور یہ کہہ رہے تھے دیکھو یہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے، اس پہ تم غرور نہ کرو، اس پہ ناز نہ کرو، اس پہ حسد نہ کرو، اس پہ رشک نہ کرو۔ اب یہ بات ہوتی ہی جا رہی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا مولا یہ تو فتنہ بن گیا ہے، سیدھے سادے لوگوں کے لیے مصیبت بن گیا، کتنے لوگ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو لیں گے یہ بولے بھالے لوگ، اللہ کچھ انتظام کیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم انتظام کرتے ہیں، اور انتظام یہ کیا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اس کو کہا کہ اے زمین تو پھٹ جا اور تو اس میں سما جا۔ زمین پھٹی، قارون داخل ہو گیا، گھٹنے گھٹنے تک وہ مٹی میں پھنس گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا میرے لیے دعا کر دیجئے، میرے لیے دعا کر دیجئے، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں تیرے لیے دعا کرنے والا نہیں، بہت دنوں سے تو ستا رہا، فتنہ بنا ہوا ہے، اب جو ہونا ہے وہ دیکھیں گے۔ دوسری بار پھٹی، کمر تک وہ زمین میں پھنس گیا، کہا موسیٰ معاف کر دیجئے نا، میں تو آپ کا بھائی ہی ہوں، دعا کر دیجئے، معاف کر دیجئے۔ میں نے کہا نہیں، تم بہت دنوں سے تم آزمائش بنے ہوئے ہو، ایمان والوں کے لیے تم فتنہ بنے ہوئے ہو، ایمان والوں کا جینا دوبر ہو گیا، میں تجھ کو معاف کرنے والا نہیں، جو ہونا ہوگا، میں تو دعا کرنے والا نہیں۔ اور تیسری بار زمین پھٹی، گردن تک وہ گھس گیا، صرف منڈی باہر رہ گئی، تڑپ کے کہا، آنکھوں میں آنسو ہے، موسیٰ معاف کر دیجئے، کہ اللہ سے ایک بار رجوع ہو کر دعا کیجئے، آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ نے کہا تجھے دعا کر کے نجات دلاؤں تاکہ پھر آزمائش بن جائے، پھر دولت کا مظاہرہ کرے، پھر فرعون میں جا کے ہماری شکایت کرے، فرعون کے دربار میں جا کے ہماری جاسوسی کرے، میں نہیں کرنے والا۔ اور اس کے بعد سے پھر اللہ کا حکم پورا ہوا، وہ زمین میں غائب ہو گیا۔ وَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، ہم نے اس کو زمین میں دھسا دیا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی آئی، اے موسیٰ 3 بار آپ سے معافی مانگ کر آپ سے دعا کی درخواست کیا، ایک بار مجھ سے معافی مانگتا تو میں معاف کر دیا ہوتا اس کو۔ یہ رحمان ہے، وہ رحمان کی صفت گزر چکی ہے، ارحم الراحمین، ایک بار سچے دل کے ساتھ مجھ سے رجوع کر لیتا، میں اس کو معاف کر دیا ہوتا، لیکن بہرحال جو ہونا تھا ہو گیا، وہ آپ سے بات کرتا رہا اور آپ نے اس کے حق میں دعا نہیں کی، آپ دعا کرتے تو شاید معاف کر دیتا اللہ تعالیٰ نے، آپ نے دعا نہیں کی، جو ہونا تھا ہو گیا، وہ دھس گیا۔ جب وہ دھس گیا تو اب پھر دونوں مینٹلٹی، جن لوگوں نے یہ کہا تھا کاش ہمارے پاس دولت ہوتی، وہ کیا کہنے لگے، جو یہ کہہ رہے تھے کہ جو قانون کو ملا کاش ہم کو بھی ملا ہوتا، قارون کی طرح ہم بھی جلوس نکالے ہوتے، وہ کہنے لگے کتنا اچھا ہوا اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا نہیں کیا، ورنہ ہم بھی تو زمین میں دھس گئے ہوتے۔ یہ ہے دیکھیے کامن مینٹلٹی، اس کامن مینٹلٹی سے مومن کو اوپر ہونا چاہیے۔ یہ ان لوگوں کی مینٹلٹی ہے، ان لوگوں کی یہ ذہنیت ہے جو ایمان کی قدروں سے محروم ہے۔ اہل ایمان کے پاس ایمان کی دولت ہے، اس کی سوچ بلند ہوتی ہے، وہ ہر بات پر اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرتا ہے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھنے والوں نے کہا تھا کہ اس کی دولت پر تم رشک نہ کرو یار، اس کے لیے مصیبت ہے، کیوں تم کہہ رہے ہو یا علیہ لنا اوتیا مثل ما اوتیا قارون کو جو ملا کاش ہم کو بھی ملا ہوتا، آج ہم چمکتے اچلتے کودتے، کیوں کہہ رہے ہو، سمجھو تم۔ یہ ایمان والوں کی مینٹلٹی، بلند فکر کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے نہیں عطا کیا کوئی حرج نہیں ہے، میں اپنی غربت کے ذریعے سے اپنے پروردگار کو راضی کر لوں گا، میں اپنی مشقت کے ذریعے سے اپنے پروردگار کو راضی کر لوں گا، کیونکہ وہ قابض ہے، وہ باسط ہے، وہ دے کر بھی آزماتا ہے، وہ بغیر دیے بھی آزماتا ہے، غربت سے بھی آزماتا ہے، یہ اس کی آزمائشیں ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی سہولت کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دولت آپ کے گھرانے تک آئی تھی، آپ کی دہلیز تک آئی تھی، اس دولت کو اپنے لیے رکھ کر، اجازت تھی اللہ تعالیٰ کی جانب سے، اس دولت کو اپنے لیے رکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسوا چھوڑ سکتے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں مسکینوں کا اسوا چھوڑوں گا، غریبوں کا، تاکہ غریبوں کو مشکل نہ ہو۔ امیر تو کچھ بھی کر لیں گے اپنا انتظام، غریبوں کو آسرا ہونا چاہیے کہ ہماری طرح اللہ کے رسول تھے، ایک دن گھر میں چولہا سلگتا تھا تو ایک دن نہیں سلگتا تھا، لہذا ان کے لیے میں سامان عبرت بنوں گا، سامان نصیحت بنوں گا۔ لہذا یہ ہے اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ، یاد رکھیے، وہ کھول دیتا ہے اپنے خزانوں کو آزمانے کے لیے،
वो तंगी में मुब्तला कर देता है बंदों को आजमाने के लिए। जब वो खजाने देता है और बंदे के अंदर अगर शुक्रगुजारी है तो वो कामयाब, जब वो खजानों को बंद कर देता है और गुर्बत से नवाजता है बंदे के अंदर सब्र है तो वो कामयाब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे बंदे मोमिन का आलम अजीब व गरीब है, हर आलम में वो कामयाब है। अगर खुशियों में है तो शुक्र करके, परेशानियों में है तो सब्र करके, चिट भी उसकी है पट भी उसका है, वो हर आलम में अल्लाह ताला का मुकर्रब बंदा। ये एक हकीकत हो गई कि अल्लाह ताला जो है बंदों को आजमाने के लिए देता है, बंदों को आजमाने के लिए रोक देता है, वरना उसके खजाने में किसी किस्म की कमी नहीं। नुनज़्ज़िलुहु बिक़दरिन, एक अंदाज से हम नाजिल करते हैं, और ऐसा नहीं कि हम पूरा का पूरा देकर सारे माशरे को, सोसाइटी को परेशानी में डाल दें। एक और आगे की तशरीह करते हुए मैं गुफ्तगू खत्म करूं कि मैंने शुरू में इशारा किया क़स्दन, रिज़्क़ का मफ़हूम सिर्फ और सिर्फ रोजी रोटी तक महदूद आप न रखें। मैंने अर्ज किया था ना, रुज़्क़ तो बेवलद अरब कहता है, क्या बेटा औलाद खाने पीने की चीज है, लेकिन ये अरबों का मुहावरा है, रुज़्क़ तो बेवलदिन। रिज़्क़ के माने अल्लाह की बख्शिश, अतिया, जो अल्लाह ताला इनायतें फरमाता है, वो सारी चीजें रज़क़ा लफ्ज में आ जाती हैं। तो अल्लाह ताला रिज़्क़ में जो कमी करता है, रिज़्क़ में जो देता है, याद रखिए ये आगे बढ़कर और मैदानों में भी है। यहां तक कि एक हदीस शरीफ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कुल्लु शैइन बिक़दर हत्तल इज्जु वल कैसु। जिसका मुहद्दिसीन खास तर्जुमा करते हैं उससे मुझे इख्तिलाफ नहीं, वो है मफ़हूम तय है, उसका कौन इनकार कर सकता है। मुहद्दिसीन जो तर्जुमा करते हैं वो ये कि हर चीज अल्लाह के खजाने से है, यहाँ तक के जहानत और बेवकूफी या नादानी, कम जहन होना, ये भी इज्ज के माने जरा मजबूर होना, कम जहन होना, और अल-कय्यिस ये कियासा, ये होशियारी को, चालाकी को कहते हैं, ये दोनों चीजें भी अल्लाह के खजाने से है। मुहद्दिसीन इसका तर्जुमा तकदीर से करते हैं, हर चीज तकदीर से है और हम इनकार भी करते हैं, ये सही है। लेकिन इसके साथ साथ इतनी महदूद हदीस नहीं है। इस हदीस का मफहूम ये भी है कि अल्लाह ताला हर चीज जो काबिज और बासित है, कभी किसी को अल्लाह ताला खुलकर जहानत देता है, बेतहाशा ज़हीन होता है, वो आला दर्जे का ज़हीन होता है, और बाज लोगों को अल्लाह ताला वैसी जहानत नहीं देता, बड़ी सादगी देता है, और कोई चीज याद भी करना चाहे तो उनको सालों गुजर जाते हैं, कोई चीज समझना भी चाहे तो उनको दिक्कत पेश आती है। तो जहानत के मिलने न मिलने पर भी अल्लाह ताला से शिकवा न करें, ये भी अल्लाह ताला दे के आजमाता है। कितने लोग हैं जो अपनी जहानतों की वजह से अपनी जहन्नम गर्म कर लेते हैं, और कितने लोग हैं जो अपनी जहानतों की वजह से अपनी जन्नत तैयार कर लेते हैं। असल चीज ये है कि अल्लाह की खुशनुदी बंदा चाह रहा है कि नहीं चाह रहा है। कितने लोग हैं जो बड़े ज़हीन थे, भला के ज़हीन थे, मुर्तद थे, मुलीद थे, नाफरमान थे, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी में अपनी जहानत खर्च की, वो तबाही के रास्ते पर चल पड़े। कितने लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने आला जहानत अता की, वो अपनी जहानत अल्लाह ताला के फरमाबरदारी में लगाते रहे, अल्लाह ताला ने इनके लिए रास्ते खोल दिए। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की जहानत का आलम यह था कि इनको जेल में डाल दिया गया, जहां पे किसी किस्म की कोई सहूलत नहीं थी। वो मौजूदा दौर की थोड़ी जेलें थी, न्यूज़पेपर भी आ रहा और आजकल तो टीवी चैनल्स भी लगे हुए हैं। वो तो पुराने जमाने में बादशाह काली कोठरी में डाल देते थे, कभी कुछ खाने पीने के लिए पहुंच गया। तो इमाम साहब ने सैकड़ों सफात कोयले से लिखे, जेल में कोयले से सैकड़ों सफात, ऐसी जहानत थी। अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए उन्होंने खर्च किया। उनके शागिर्द कहते हैं कुरान और हदीस से ऐसे इस्तेदलाल करते थे जैसे कि सामने लिखा हुआ कोई दिखा रहा उनको। कुरान और हदीस उनके आंखों के सामने नहीं लिखा, ऐसी अल्लाह ताला ने जहानत दी। अल्लाह की फरमाबरदारी में उन्होंने खर्च की। तो अल्लाह ताला बासित है, खोल कर जहानत देता है। अल्लाह ताला काबिज है, कभी जहानत नहीं देता, कम ज़हीन होता है इंसान। अब बंदा ये समझे कि अल्लाह ताला मुझे किसी ऐसे काम में लगाना चाहता है जिसके जरिए से मुझे अल्लाह का तकर्रुब हासिल हो, और बंदा फिर अपने आप को लगा दे, तो फिर वो देखेगा, वो पाएगा कि अल्लाह ताला बड़ी रूहानी तौर पर तरक्की देता है। वक्त खत्म हो रहा है, लेकिन एक और इशारा करते हुए मैं गुफ्तगू खत्म करूं,
کہ जैसे मैंने कह दिया रिस्क बख्शिश का नाम है, तो याद रखिए ये बासित और काबिज होने की सिफत इबादतों के सिलसिले में भी है। लिहाजा अहलुल्लाह के नजदीक इंबिसात की कैफियत, इंतिबास की कैफियत, ये दोनों की दोनों बहुत मारूफ है। आपका नमाज में दिल नहीं लग रहा है, हजार आप चाह रहे हैं प्यारी नमाज पढ़े, दिल लग जाए, जैसे कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कान्नका तराहु फइल्लम यकुन तरा फइन्नहु यराक, ये कैफियत आपको मिल जाए। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, खुशू कि अल्लाह के दरबार में खड़े होने की कैफियत मिल जाए, लेकिन नहीं मिल रही है। ये इंतिबास की कैफियत है, इसको अहलुल्लाह कहते हैं इंतिबास। और कहा कि कभी कभी मुख्तसर ही 2 रकात पढ़ने का मौका मिलता है, लेकिन जिंदगी भर वो 2 रकात याद आती है, क्या दिल लगा था, कैसे आंसू निकले थे, सजदे में कैसा लग रहा था कि अल्लाह से बस बात कर रहा हूँ, दुआ के लिए हाथ उठे थे तो मेरी कैफियत क्या थी, मेरा दिल कैसा था, वो 2 रकात पे आप रश करते रह जाते। इसको अहलुल्लाह ने कहा इंबिसात की कैफियत है। ये भी अल्लाह ताला की तरफ से है, ये भी अल्लाह की तरफ से है, लेकिन इसके पीछे सबब है, याद रखिए। ये इंतिबास की कैफियत और इंबिसात की कैफियत इबादतों में जो होती है, वो बेशक अल्लाह ताला काबिज व बासित है, अता करने वाला वही है, लेकिन उसके पीछे एक सबब होता है कि जब बंदा मुस्तकिल गुनाह करता चला जाता है तो इबादतों में उसका दिल नहीं लगता, इंतिबास की कैफियत पैदा हो जाती है। और जब बंदा नेकियों के बाद ऊपर नेकी करता है और कोई ऐसी बड़ी नेकी कर देता है जो नादिर किस्म की हो, इंबिसात की कैफियत, इंशराह की कैफियत हो जाती है। इसी का इशारा फरमा अफमन शरह अल्लाहु सदरहु लिल इस्लाम अलम नशरह लका सदरक, दिल खोल देता है अल्लाह ताला, दिल खुल गया। कैसे, मिसाल के तौर पर आप मस्जिद आना चाह रहे थे और मस्जिद आने के लिए आपको बस में आना था और बस का ये मिनिमम टिकट था 5 रुपए, आपकी जेब में 5 रुपए थे, आप निकले, बस में सवार होने वाले थे कि आपको एक ऐसी गरीब कमजोर सी नियत की औरत नजर आई जो बड़ी मोहताज जरूरतमंद पैदल जाने की कोशिश कर रही है, कदम नहीं उठा पा रही, तो उससे आपने कहा अम्मा ये मेरे 5 रुपए ले लो, तुम बस से सफर कर लो। आप खुद पैदल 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 1 किलोमीटर चल के मस्जिद में आए, फिर अब आप जो 2 रकात पढ़ेंगे तो आप एक इंशराह की कैफियत देखेंगे, इंबिसात की कैफियत देखेंगे, अल्लाह ताला से आप जुड़ जाएंगे। तो कभी कभी बंदा एक ऐसी नेकी कर जाता है कि अल्लाह ताला उसके दिल को खोल देता है, उसके आंखों से आंसू के नदी जारी हो जाते हैं, उसका हाथ उठता है तो उसके लबों से वो दुआएं निकलती है जो बादलों को और आसमानों को चीरते हुए अर्श रहमान तक पहुंच जाती है। इसके मुकाबले में कभी कभी ऐसा होता है, नमाज के लिए आते आते वालिदैन के साथ झिड़की दे दी, बदतमीजी करके चले आए, नमाज के लिए आते आते कोई ऐसी बेहयाई का मंजर देखते हुए चले आए जो जायज नहीं था, अब इंतिबास की कैफियत है, इंतिबास, दिल ही नहीं लग रहा, कहीं और है। कभी इमाम साहब ने अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह कहा, उसका भी पता नहीं चला, बस नकलें हैं करते चले गए। एक जैसे ट्रेनिंग कोर्स होता है मशकी फौजी, उस तरह करके आपने अपने बदन को हरकतें देके फारिग कर लिया। ये कैफियत इंतिबास की है। ये कैफियत क्यों? इसलिए कि गुनाह करके आ रहे हैं, नाफरमानी करके आ रहे हैं। तो मैं इस अपील पे अपनी गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं, जब कभी हम इंतिबास की कैफियत महसूस करें तो गौर करें कि क्या हुआ जिसकी वजह से ये कैफियत पैदा हो गई। जब कभी इंबिसात की कैफियत देखें तो शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आज तौफीक इनायत फरमा दी, तो आप धीरे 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 इतने बुलंद हो जाएंगे, इतने बुलंद हो जाएंगे कि तबीयत में इतनी हसासियत, दिल का शीशा इतना चमक पड़ेगा, छोटा सा भी गुनाह होगा तो आप फौरन समझ लेंगे इस गुनाह की वजह से आज मेरे पूरे दिन भर के अमाल पर असर पड़ रहा है। याद रखिए, तबीयत जब हसास होती है ना तो कैफियत ही कुछ और होती है। वो आपने देखा होगा ना, धर्म काटा फैन बंद कर देता है, फैन के हवा से भी वो फिर सही वेट नहीं बता सकेगा, वो तो माशों का वजन बता देता है। ये अल्लाह वालों की कैफियत हो जाती है, उनका दिल ऐसा शफाफ बन जाता है, छोटे से छोटे गुनाह को निशानदेही कर देता है। और आपने वो भी देखा होगा, उसको क्या कहते हैं पता नहीं, जिसके ऊपर लारी खड़ी होती है, वेट करते हैं, उसमें 2-4 किलो का तो कोई शुमार ही नहीं। तो इंसान का दिल जब मुर्दा हो जाता है तो फिर बड़े बड़े गुनाहों का भी उसको एहसास नहीं होता। लिहाजा अपने दिल को गुनाहों का खुगर न होने दें, अपने दिल को बहुत ही हसास बना ले, सेंसिटिव, कि ऐसा छोटा सा भी गुनाह हो तो इंसान फौरन समझ जाए
کہ آج انشراح کی کیفیت نہیں ہے, انبساط کی کیفیت نہیں ہے, آج انقباض کی کیفیت ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. تو پھر آپ گڑ گڑائیں گے, روئیں گے, توبہ کریں گے, اللہ تعالیٰ سے رجوع ہوں گے انشاءاللہ. پھر اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی اور سچی کیفیت دے گا. اللہ تعالیٰ کی یہ صفتیں قابض اور باسط ہونا, یہ ایک ایسی قرآنی صفتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے رزق کے نظام کی تکمیل کا تکمیلہ ہے, اعلان کرتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگرچہ کہ ہے تو رزاق خوب دینے والا, لیکن وہ ایک نظام کے ساتھ, ایک حکمت کے ساتھ دیتا ہے جس کو سمجھنے سے بندے مومن کی زندگی میں ایک اطمینان آتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اسماء الحسنی سمجھنے کی توفیق دے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.